नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज सुबह अपनी एक स्टूडेंट को पढ़ाते हुए, यूएसए में होती हैं वो, तो चूँकि उनकी क्लास होती है सुबह 5 बजे के करीब, तो उनको पढ़ाते हुए एक रुकू मैंने पढ़ा। यकीन कीजिए कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे कि मैं आज अपने मुआशरे के हालात पढ़ रही हूँ। अल्लाह ताला ने एक वाक़े का ज़िक्र, जब हज़रत आदम को बनाया और इब्लीस से कहा कि तुम हज़रत आदम को सजदा करो, और उसने सजदा करने से इनकार कर दिया। इस वाक़े को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कई दफ़ा बार बार बयान किया, और हर बार एक नई बात समझ में आती है। मुझे 13 साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, और उन 13 सालों में मैंने शायद ही कोई ऐसी आयत हो जिसको हर दफ़ा एक नई बार ना समझा हो। हर दफ़ा जो आयत पढ़ती हूँ मुझे ये लगता है मैंने कभी नहीं पढ़ी। मैं जब पढ़ाती हूँ तब भी मुझे लगता है कि मैंने कभी नहीं पढ़ी, और ये एक नई बात मुझे समझा कि आज तक मुझे ऐसी समझ नहीं आई। तो होता क्या है कि इंसान जो है आज के मुआशरे में, हम सोशल मीडिया को इतना ज़्यादा हमने हाईलाइट कर दिया, अपनी ज़िंदगियों में इतना ज़्यादा शामिल कर लिया कि हमें अच्छे बुरे की तफरीक भूल गई। हमने लोगों की अक़दार को, अपनी रवायात को ख़त्म कर दिया, लोगों की अक़दार को और लोगों की रवायात को अपना लिया। वो रवायात जिनका अल्लाह ताला ने बार बार तज़किरा किया था कि वो छोड़ दो, उनसे कहा था कि वो छोड़ दो और तुम ईमान वालों की तरह रहो, और वो कहते थे कि हम ईमान वालों की तरह रहें, वो लोग जो बेवकूफ़ हैं। आज उन्होंने उस बेवकूफ़ी को अपना लिया और मुसलमानों की अक़दार और रवायात को अपना लिया, और हम बहुत ही ज़्यादा अपने आप को खसारे में डालते हुए हमने उनकी रवायात को अपना लिया। आज हम जिस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ये हमारे लिए बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। एज़ अ मुस्लिम बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया। अब मैं आती हूँ, सूरत तौहा है, पारा नंबर है 16, और रकू नंबर जो है वो है 15 से आगे, यानी आयत नंबर 116 से पढ़ रही हूँ मैं सूरत तौहा। अल्लाह ताला फरमाता है कि और जब हुक्म दिया हमने फरिश्तों को कि सजदा करो तुम आदम को, बस उन्होंने सजदा किया मगर सिवाय इब्लीस के, उसने इनकार किया। बस कहा हमने, ए आदम, बेशक ये दुश्मन है तेरा और तेरी बीवी का, बस ना निकाल दे तुम दोनों को ये जन्नत से, बस तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। अब अगर औरत ये समझती है कि उसको शैतान नहीं बहका सकता, तो औरत को भी शैतान बहका सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला कह रहा है कि ये दुश्मन है तेरा और तेरी बीवी का, यानी मर्द और औरत दोनों का दुश्मन है शैतान, और दोनों को बहका सकता है। अल्लाह फरमाता है कि ख्याल रखना, ये दुश्मन है, ये तुम्हें निकलवा ना दे जन्नत से, तो तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। आज मेरी ज़िंदगी है, आज आपकी ज़िंदगी है, आज हम एक वक्त है कि हम जी रहे हैं दुनिया में। अगर ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी तो हम कहाँ होंगे, कौन सी जगह पे होंगे? आलम अरवा की, यानी उस ज़िंदगी की जो कि सिर्फ रूहों की है। और जब आलम बरज़ख से, यानी आलम अरवा से निकल के हम मतलब अल्लाह ताला के सामने हशर के दिन पेश होंगे, तो क्या हमारे आमाल इस काबिल होंगे कि हम अपने आप को अल्लाह के सामने लेकर जाएं? अल्लाह आगे फरमा रहा है, बेशक तेरे लिए ये है कि ना तो भूखा होगा इसमें और ना तो नंगा होगा, और ये कि ना तो प्यासा होगा इसमें और ना तुझे धूप लगेगी, यानी धूप की गर्मी का एहसास नहीं होगा तुझे। धूप ऐसी होगी जो तेरे जिस्म को तवानाई दे, तेरे जिस्म को ठीक रखे। बस वसवसा डाला तरफ उसकी शैतान ने, कहा, ए आदम, क्या निशान दूं तुझे हमेशगी की दरख्त का,
यानी ऐसे दरख्त का जो हमेशा रहने वाला है, और बादशाही जो ना पुरानी हो। आज मुझे ये बताएं आप कि आप और हम कहाँ खड़े हैं। क्या हम इस जगह नहीं खड़े? क्या हम नहीं चाहते कि हम हमेशा रहें? क्या हम नहीं चाहते कि हमारा हुस्न, हमें हमारी जवानी कभी ख़राब ना हो? क्या हम नहीं चाहते? क्या इस यानी एक चेहरे को ठीक करने के लिए, अपने जिस्म को ठीक रखने के लिए हम कितनी मेहनत कर रहे हैं, और उस मेहनत का रिवॉर्ड ये लेते हैं कि हम मतलब अपनी जवानी को छुपा लेंगे, अपने जिस्म को ठीक रखेंगे, अपनी जवानी को छुपा लेंगे। और कोई अगर हमें कह दे कि आप तो 40 की लग रही हैं, आप तो 45 की लग रही हैं, तो हमें गुस्सा आ जाता है। कोई हमें आंटी कह दे तो हमें गुस्सा आ जाता है। लेकिन जैसे ही कोई कहता है कि आप तो बहुत जवान हैं, बहुत यंग हैं, और आपके ऐसे बच्चे हैं, तो इतने बड़े बच्चे हैं, तो ये कभी हम सुनकर उतनी ही खुशी का इजहार कर रहे होते हैं। लेकिन क्या हमें नहीं पता कि हम कितने बड़े हैं? क्या हमें नहीं पता कि हमारी उम्र क्या है? क्या हमें नहीं पता कि हमारी जवानी कभी रहने वाली नहीं है? अल्लाह आगे फरमाता है कि बस खा लिया दोनों ने इसमें से, बस जाहिर हो गई उन पर उनकी शर्मगाहें। यानी उसने कहा कि एक तो तुम्हें जवानी मिलेगी और दूसरी मौत नहीं आएगी, यानी मौत नहीं आएगी और तुम सदा जवान रहोगे। तो दोनों ने क्या किया कि खा लिया उससे फल, यानी उस दरख्त का, बस जाहिर हो गई उन पर उनकी शर्मगाहें, और लगे वो अपने ऊपर पत्तों को, जन्नत के पत्तों को यानी जोड़ने लगे, और हुक्म टाला अपने रब का, बस वो पहन गए। अब आज यानी अल्लाह ताला ने ये फरमाया, एक और जगह अल्लाह फरमाता है इसी वाक़े का जिक्र करते हुए कि शैतान तो तुम्हारा वो दुश्मन है जिसने तुम्हारे माँ बाप का लिबास उतरवा दिया, और जिसने आज यानी जिस तरह अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह ताला ने साफ साफ फरमा दिया कि ये तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हें मैंने जन्नत में रखा हुआ है, तुम्हें मैं नंगा नहीं छोड़ूंगा, भूखा नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें रिस्क देना मेरी जिम्मेदारी है, तुम्हें गर्मी से बचाना और तुम्हें ठंड से बचाना मेरी जिम्मेदारी है। जब अल्लाह ताला ने रिस्क की जिम्मेदारी ले ली, जब अल्लाह ताला ने हर चीज़ की जिम्मेदारी ले ली, तो हम कौन सी दुनिया में घूम रहे हैं? आज सोशल मीडिया पे बच्चियां जिस अंदाज में अपनी तस्वीरें लगाती हैं, जिस अंदाज में लड़के अपनी तस्वीरें लगाते हैं, यानी वो कौन सा काम है जो वो नहीं कर रहे? लड़के मेकअप करके, मुख्तलिफ शक्लें बना के, यानी कोई ना कोई उल्टी हरकत करते हुए, यानी इसमें उनको अपनी इज्जत नफ्स का एहसास नहीं रहता, उसमें उनको अपनी इज्जत का एहसास नहीं रहता, बच्चियों को अपनी इज्जत का एहसास नहीं रहता। किस हद तक अपनी तस्वीरों को गंदगी में धोते हुए वो ये सब कुछ कर रही हैं। पहले हम समझते थे कि ये सिर्फ मतलब वो एक तबका है जो कि इस मतलब जिनको बचपन से ही इसी तरीके से पाला जाता है कि वो ये सब कुछ करें। आज अगर अभी लाहौर में मैंने शादी अटेंड की, आप यकीन करें कि लड़कियों की मतलब पूरी बैक जो थी वो नहीं थी, बैकलेस कमीज़ें उन्होंने पहनी हुई हैं, फ्रॉक्स पहनी हुई हैं, स्लीवलेस पहनी हुई हैं, दुपट्टे तो बिल्कुल गायब हो गए। आप मुझे ये बताएं कि आप कौन सी दुनिया में जा रहे हैं? इस सोशल मीडिया के उस पे आते हुए आप अपनी तस्वीरों को बेहतरीन से बेहतरीन बना रहे। आम घरों की बच्चियाँ, पाकीज़ा घरों की बच्चियाँ, बहुत मॉडर्न घरों की बच्चियाँ, मतलब वो लोग जो पढ़ी लिखी हैं, वो लोग जो अपना एक लेवल रखती हैं, वो लोग जिनको दुनिया के बारे में सब कुछ पता है, जिनको सोशल मीडिया के बारे में, जिनको जो चीज़ पूछ लो वो सब आती है, जो यानी अपनी अक़दार, अपनी रवायात को भूल रही हैं। क्या हम माएँ होकर हम ख़राब हो रहे हैं कि हम अपने बच्चों को वो तरबियत नहीं दे सकते? क्या हम अपने बच्चों को उस लेवल से कहीं ऊपर लेकर जा रहे हैं जिसमें जिस्म को दिखाना, उसकी नुमाइश करना मुनासिब समझा जा रहा है? क्या हमारे मर्दों की, एक बाप की, एक भाई की, एक बहन की, मतलब मियाँ की और एक बेटे की गैरत इतनी ख़त्म हो गई है कि वो अपने औरतों को इस तरह से इतनी यानी जिस्म को दिखाते हुए वो बाहर लेकर आ रहे हैं? क्यों ऐसा हो रहा है?
وہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ان کی بیوی اگر ان کے ساتھ ایسا چل رہی، پہلے اکثر یہ کہا جاتا تھا کہ مرد جو ہے وہ اپنی بیوی اور اپنی بیٹی اور اپنی بہن اور اپنی ماں کے بارے میں غیرت رکھتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کے جائے گی، کہ اگر وہ کوئی غلط حرکت کر رہی تھی تو اس کے باپ نے اس کو نہیں روکا، اس کے بھائی نے اس کو نہیں روکا، اس کے میاں نے اس کو نہیں روکا اور اس کے بیٹے نے اس کو نہیں روکا، لیکن آج کی عورت اتنی سرکش ہو گئی ہے کہ یہ چاروں رشتے اس کے سامنے پانی بھرتے ہیں، یہ چاروں رشتے اس کے سامنے مطلب بالکل کچھ نہیں کہہ سکتے اس کو۔ وہ اپنی تئیں بہت زیادہ عقل مند، بہت زیادہ سوشل، بہت زیادہ اچھی ہو گئی ہے۔ آج اچھے گھروں کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ آتی ہے، ہماری بیٹی یہ کرتی ہے، ہماری بیٹی یہ کرتی ہے، ہماری بیٹی نے ہمیں گھر بنا کر دیا ہے۔ وہ سب باتیں صحیح، لیکن آپ کی بیٹی اس سوشل میڈیا پہ کیا کر رہی ہے؟ سوشل میڈیا پر جا کر اگر وہ کوئی ایسی حرکت کر رہی ہے جو آپ کے اس مسلمان ہونے کے وہ شرمندہ کر رہا ہے، تو کیا آپ اسے وہ کرنے دیں گے؟ کیا 2-4 ٹھمکے لگا لینے سے، 2-4 باتیں ایسی کر لینے سے، کیا ولگر جو باتیں کر لینے سے آپ کی زندگی جو ہے وہ اگر اس میں پیسہ آ رہا ہے تو آپ کو کر لینی چاہیے؟ ولگیرٹی کو پھیلانا اتنا ضروری کیوں ہو گیا ہے؟ اور اس کو شیئر کرنے والے، اس چیز کو آگے پہنچانے والے کیا نہیں سمجھتے کہ وہ کتنا بڑا وبال لے رہے ہیں؟ اللہ فرماتا ہے کہ بری سفارش کا بوجھ ہوگا ہر شخص پر، یعنی بوجھ اٹھائے گا وہ، اگر اس نے کوئی برا کام کیا، برے کام کو پھیلایا، برائی کو پھیلایا، تو اس کا بوجھ وہ خود اٹھائے گا۔ آپ نے ایک بندے کو گناہ کی لت لگا دی، آپ نے ایک بندے کو گناہ کی دعوت دے دی، اب وہ بندہ جو ہے وہ آپ کو دیکھ رہا ہے مزید سے مزید گناہ کرتے ہوئے، اور اس کا عادی ہو گیا، آپ کو بھی دیکھ رہا ہے، 2-4 اور لوگوں کو بھی دیکھ رہا ہے، 3-4 اور لوگوں کو بھی دیکھ رہا ہے، اور جس وقت وہ گناہ کا عادی ہوتا جا رہا ہے تو اس گناہ کو پھیلانے کے جتنے آپ ذمہ دار ہو رہے ہیں، جو بھی لوگ اس کو پھیلا رہے ہیں، اس کو پھیلانے کے جتنے ذمہ دار ہو رہے ہیں، وہ سب اس کا وبال لے رہے ہیں۔ کیا آپ نے مرنا نہیں ہے؟ موت تو آنی ہی آنی ہے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں ہم مر جائیں گے۔ ہم جتنا مرضی کہہ دیں کہ ہم اپنی جوانی کو قائم رکھے ہوئے ہیں، ہم اپنی جوانی کو مطلب ہمیں موت نہیں آنی، ہم کسی کی مرگ پہ بھی جاتے ہیں تو ایسے جاتے ہیں کہ جیسے یہ مر گیا اور ہماری تو موت کبھی بھی نہیں آئے گی۔ پہلے لوگ موت سے عبرت پکڑتے تھے، کہیں کہیں سننے میں آتا تھا موت کا، آج ان کے سامنے موت بکھری پڑی ہوتی ہے سڑکوں پر۔ کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جس نے موت کو نہ دیکھا ہو، سڑکوں پر، ایکسیڈنٹ میں، گھروں میں، بیماروں میں، ہسپتالوں میں، کہاں ایسی جگہ جہاں موت نہیں بٹ رہی؟ تو کیا ہم اس سے مبرہ ہیں؟ کیا ہم نے نہیں مرنا ہے؟ جو یہ کر رہے ہیں ان بچوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے، ان بچوں کو بھی آپ دین کی طرف لائیں۔ ٹھیک ہے، اچھے کانٹینٹ بھی دیے، اچھی باتیں بھی کریں، اپنے تقدس کو، اپنے ماں باپ کے تقدس کو، اپنے جو ہے دین کے تقدس کو برقرار رکھتے ہوئے وہ کچھ بھی کریں، لیکن اپنے اقدار کو پامال مت کریں، اپنی روایات کو پامال مت کریں۔ ایز اے مسلمان ان کے جو فرض ہیں ان کو نبھائیں، اپنے آپ کو اس جگہ پہ کھڑا کریں کہ کوئی ان سے شرمندہ نہ ہو۔ اور جو شیئر کرنے والے ہیں ایسی چیزوں کو، خدا را مت ایسا کریں۔ اگر آج آپ کسی بہن بیٹی کی تصویروں کو مختلف انداز سے لے کر دوستوں میں، لوگوں میں شیئر کرتے ہیں، پہلے تو اس کے گناہ کا وبال، پھر اس کے بعد اس برائی کو پھیلانے کا وبال، کیونکہ برائی پھیلانے کا جو ذریعہ بنتا ہے وہ بھی اس برائی کا پورا حصے دار ہوتا ہے۔ تو کیوں آپ ایسی حرکتیں کر لیتے ہیں جس کا کہ آخرت میں آپ کو جواب دینا پڑے؟ خدا را اس سوشل میڈیا سے اپنے آپ کو پاکیزہ رکھیں، خدا را اپنی آپ کو اس طرح سے دنیا کے
سے لے کر جائیں کہ آپ کا رب آپ سے راضی ہو۔ یہ سب باتیں جو ہم نے آج اس میں پڑھی ہیں، میں اس سے اگلا آپ کو سنانا چاہ رہی ہوں کہ اللہ فرماتا ہے بس دونوں نے کھا لیا اس کا پھل، ہم نے پڑھ لیا یہ کہ دونوں نے کھا لیا اس کا پھل، پس ظاہر ہو گئی ان کی شرمگاہیں اور لگے وہ جوڑنے اپنے اوپر پتے جنت کے، اور حکم ٹالا آدم نے اپنے رب کا، پس وہ بہک گیا۔ سمجھ تباہ، پھر چن لیا ہم نے اس کو، ربہ رب اس کے نے، یعنی چن لیا اس کو رب اس کے نے، فتابہ علیہ پس متوجہ ہوا اس پر، وہدا اور راہ دکھائی۔ یہ بہت بڑی آیت ہے۔ اللہ نے فرمایا اگر تم بہک جاتے ہو، مرد ہو عورت ہو، اگر تم بہک جاتے ہو تو اللہ نے توبہ کا راستہ تمہارے لیے رکھا ہوا ہے۔ بار بار توبہ تمہارے طرف آتی ہے، تم اسے پا کر تو دیکھو، تم اسے کر کے تو دیکھو، اور جب تم توبہ کر لو گے تو کیا ہوگا کہ اللہ تمہیں چنے ہوئے لوگوں میں سے کر دے گا، یعنی تمہارے توبہ کو قبول کرے گا، تمہاری شرمندگی کو قبول کرے گا۔ تو آج بھی وقت ہے، زندگی ہے، توبہ کر لیں۔ اللہ آگے فرماتا ہے کہ کہا ہم نے اتر جاؤ دونوں اس میں سے، ایک تم میں سے دوسرے کا دشمن ہوگا، یعنی ہم واقعی ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ بس اگر آئے تم تک میرے پاس سے ہدایت، یعنی میری طرف سے ہدایت کسی بھی سبب سے، کسی بھی وسیلے سے تم تک پہنچے، تو جو کوئی چلے گا میرے راستے پر، میری ہدایت پر، بس نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ وہ کم بخت ہوگا، یعنی بدبخت نہیں ہوگا، بلکہ اس کا بخت کھل جائے گا کہ وہ اللہ کی ہدایت اس تک پہنچی اور وہ اللہ کی ہدایت پر چلا۔ اللہ کی ہدایت اب تک آ رہی ہے، صرف میں نہیں ہوں دنیا میں، دنیا کے بہت سارے لوگ آپ کو ہدایت کی طرف بلا رہے ہیں، آپ کو باتیں کہہ رہے ہیں، لیکن آپ ان کی بات سننا ہی نہیں چاہتے، آپ وہ شیئر کرنا ہی نہیں چاہتے، آپ وہ بات کو تھوڑی دیر کے لیے سنتے ہیں اور کانوں میں پڑ جائے کہ اگر یہ دین کی بات کر رہی ہیں تو آپ اس بات کو اپنے سے دور کر دیتے ہیں، یعنی فوراً سکرول کر دیتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے جو کوئی منہ پھیرے گا میری یاد سے، بس بے شک اس کے لیے معیشت ہوگی تنگ، یعنی گزارن تنگ ہو جائے گا، اور وہ اٹھایا جائے گا قیامت کے دن اندھا، یعنی اللہ فرماتا ہے کہ اس کے لیے معیشت تنگ ہو جائے گی۔ معیشت کیا، گزارن کیا، یعنی وہ جتنا بھی چاہے گا، اس کا لالچ، اس کی ہوس، اس کی جو انٹرنل کیفیت ہے پیسہ کمانے کی، وہ کبھی نہیں مرے گی۔ اگر کوئی ناچ کر پیسہ کما رہا ہے تو وہ ناچتا ہی رہے گا، اگر کوئی اپنا جسم دکھا کر پیسہ کما رہا ہے تو وہ اسی طرح رہے گا اگر وہ توبہ نہیں کرتا۔ اور جب اس کو قیامت کے دن اٹھایا جائے گا تو اس کی وہ بوجھ، اس کا وزن کس قدر ہوگا، برائیوں کا، برے اعمال کا۔ خدارا آج بھی وقت ہے، آج بھی وقت ہے، یہی سوشل میڈیا آپ کو بہت اچھی تعلیم بھی دے رہا ہے۔ خدا کے لیے اپنے آپ کو اللہ کی طرف واپس لائیں، اپنے رب کی طرف رجوع کریں۔ کیا جو میں نے ابھی تک پڑھا اس میں سے کچھ بھی ایسا ہے جو کہ آج نہ ہو رہا ہو؟ اللہ کے لیے اللہ کی طرف آئیں، اللہ کے لیے پلٹ آؤ، کیونکہ اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے، ضرورت تمہاری اپنی ہے۔ میں تو تمہیں خدا کا واسطہ دے رہی ہوں کہ تم اللہ کی طرف پلٹ آؤ، کچھ نہ کرو، اللہ کی ناراضگی بس مول نہ لو، کچھ نہ کرو، بس رب کی رضا کے لیے، رب کو پانے کے لیے توبہ کر لو، کیونکہ اللہ فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے۔ میں اس سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کو دعوت دیتی ہوں، لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف، لوٹ آؤ اپنی پناہ کی طرف، لوٹ آؤ اپنے اللہ کی طرف جو تمہیں اپنی رحمت میں پناہ دینے کے لیے تیار ہے۔